बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज हम आपको मक्का की कुछ मारूफ़ जगहों की ज़ियारत करवाएंगे, जिसमें मस्जिद जिन है, मस्जिद फ़तेह है और मस्जिद शजर है, और इसके साथ जन्नतुल माला की इंशाअल्लाह ज़ियारत करवाएंगे। और आप मेरे पीछे ये देख सकते हो, ये मस्जिद जिन है। और मस्जिद जिन का जो वाक़या है वो कुछ यूँ है, आप देख सकते हो ये सामने, ये मस्जिद जिन है और इसका ये मीनार जो है मस्जिद से बाहर लगा हुआ है। बिल्कुल पहले मीनार आता है और बाद में मस्जिद शुरू होती है। और यहाँ पे माशाल्लाह सामने ये मक्का टावर भी है जो बहुत खूबसूरत लग रहा है। और ये मस्जिद जिनका जो वाक़या है कुछ इस तरह है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से अमर आया कि आप जिन्नात को इस्लाम की दावत दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्दुल्लाह बिन मसूद के साथ यहाँ पे तशरीफ़ लाए और आपने अब्दुल्लाह बिन मसूद को हुक्म दिया, एक लाइन खींच दी कि आपने इस लाइन से आगे नहीं आना। और उलमा बताते हैं, रवायत में आता है कि आसमानों से ऐसे परिंदों की मानत इतनी मखलूक उतरी कि बिल्कुल अब्दुल्लाह बिन मसूद सामने देख रहे थे। और ये जिन्नात जो हैं जब नीचे उतरे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यहाँ पे उनको कुरान पढ़ के सुनाया, जिनमें कहा जाता है कि जो सूरह जिन है वो भी यहीं नाज़िल हुई थी। और फिर जिन्नात की इस जमात ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ में बैत की और दीन इस्लाम कबूल किया और मुसलमान हुए। और आप देख सकते हो ये मीनार मस्जिद से अलग है और मस्जिद आगे जाकर शुरू होती है। आपको दिखाता हूँ मैं। ये देखें, ये मस्जिद जिन का बोर्ड लगा हुआ है और मस्जिद तो इस टाइम बंद है। और मेरा ख्याल है ये असर के बाद खुलती है। नहीं तो आपको अंदर से हम लोग ज़रूर दिखाते। लेकिन दोस्तों ये मस्जिद अपनी असली हालत में नहीं है, इसको कई दफ़ा गिरा के दोबारा बनाया गया है, लेकिन ये है कि जगह ये वही है। और दोस्तों ये मस्जिद जिनके सामने ये दीवार पे आप देख सकते हो, नहायत ही खूबसूरत तरीके से ये पेंटिंग्स वगैरह की गई हैं, जिसमें सऊदीया की कदीम सकाफ़त और जो जदीद मॉडर्न सऊदीया है उसकी अक्कासी की गई है, जो नहायत ही खूबसूरत तरीके से मॉडर्न सऊदीया और पुराने सऊदीया की झलक पेश कर रहा है। और ये दूर से देखने से ऐसे गुमान होता है कि जैसे ये बिल्कुल सही की ओरिजिनल बिल्डिंग्स हैं और खिड़कियां और दरवाजे नज़र आ रहे हैं, लेकिन हकीकत में ये पेंटिंग्स हैं। पूरा पेंट किया हुआ नहायत ही खूबसूरत से और बहुत ही महारत और कारीगरी से इसको पेंट किया गया है। और दोस्तों ये मस्जिद फ़तह है, जो मस्जिद फ़तह के नाम से मारूफ़ है। ये जब
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ فتح کیا تھا تو سب سے پہلی جو مسجد تعمیر کی گئی تھی وہ یہ ہے، اسی وجہ سے اس کا نام مسجد فتح ہے، لیکن چونکہ اس ٹائم یہ بند ہے، اندر سے آپ کو نہیں دکھا سکتے کیونکہ یہ ٹائم ایسا ہے، ابھی تقریباً 11 کا ٹائم ہے، صبح کے 11 بجے کا، جس وجہ سے یہ مسجدیں ساری بند ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور بالکل اسی مسجد کے روڈ کے دوسری سائڈ پہ یہ مسجد شجر ہے، یہ بھی آپ کو جا کے قریب جا کے دکھاتے ہیں۔ تو دوستو آپ لوگوں سے گزارش ہے، اگر آپ چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیا کریں، شیئر کیا کریں، لائک کیا کریں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ کو بر وقت ملے۔ یہ دیکھیں آپ، یہ ہے مسجد شجر، اور مسجد شجر کا واقعہ کچھ یوں ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مشرک کافر حاضر ہوا اور اس نے بولا کہ آپ اللہ کے نبی ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، آپ سے پہلے جتنے بھی نبی آئے ہیں انہوں نے کوئی نہ کوئی معجزہ دکھایا ہے، تو آپ بھی مجھے کوئی معجزہ دکھاؤ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے ایک درخت تھا، تو آپ نے بولا کہ جاؤ اس درخت کو میرا بتاؤ تو معجزہ تم خود دیکھ لو گے۔ اس نے جا کے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا درخت کو بتایا تو درخت زمین کو چیرتا ہوا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں پہ حاضر ہوا اور سلام کیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اشارہ کرنے سے پھر وہ دوبارہ اپنی جگہ پہ جا کے کھڑا ہو گیا۔ تو یہ ہے وہ تاریخی مسجد شجر۔ جتنے بھی حجاج کرام اور زائرین آتے ہیں وہ ان مساجد کا وزٹ کرنے کے لیے ضرور آتے ہیں، ان کی ضرور زیارت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو، دیکھنے والوں کو، یہ سب زیارتیں نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ ابھی میں تھوڑا دوسری سائڈ سے بھی جا کے آپ کو اس کا تھوڑا ویو دکھاتا ہوں، تھوڑا قریب جا کے۔ اور مسجد یہ بھی بند ہے کیونکہ یہ ٹائم ایسا ہے کہ مسجدیں سب بند ہیں، ابھی زور کی اذان کے ٹائم کھلیں گی۔ تو دوستو یہاں پہ ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں، انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔